हाय दोस्तों, मैं हूं आपका स्किल्स एंड मोटिवेशनल ट्रेनर, बिजनेस कंसल्टेंट एंड फाइनेंशियल प्लानर। दोस्तों, अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ ही सब्सक्रिप्शन बटन के नोटिफिकेशन बेल आइकन है उसे जरूर क्लिक करें ताकि बर वक्त आपको वीडियोस का पता चल सके। आज हमारी वीडियो का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आजकल के इस टाइम पे मैंने बिजनेस की कुछ एनालिसिस किए हैं, उसमें फाउंड किया कि सेल्स तेजी से रिड्यूस हो रही है। आज के बदलते हुए हालात और टेक्नोलॉजी और कंपटीटर के मोस्ट ट्रेंडिंग इन होने की वजह से मार्केट में आपकी सेल्स पे बहुत ज्यादा असर पड़ा है। मैंने जितने भी बिजनेस को स्टडी किया है उसमें बहुत सारी सेल्स रिड्यूस की तरफ गई हैं, बहुत सारे सेल्स का इशू आया है। तो लोगों ने रिक्वेस्ट की है कि प्लीज ऐसी वीडियो बनाई जाए जिसमें आज के इस दौर में जो यूज होने वाले टॉप्स टेक्निक्स हैं सेल्स की वो डिस्कस की जाए ताकि सेल्स को मजीद बेहतर बनाया जा सके और ग्रो किया जा सके। तो दोस्तों, आपकी नीड्स को देखते हुए मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को बनाने के लिए बहुत ज्यादा रिसर्च की गई है, बहुत स्टडी की गई है, बहुत ज्यादा मेहनत हुई है। आपको ये वीडियो देखने के बाद आई एम 100% श्योर कि अगर आप ये तमाम टेक्निक में से कोई एक टेक्निक भी अगर अडॉप्ट कर लेती हैं तो आप बहुत बेहतर सेल्स को ग्रो कर पाएंगे। दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज अगर इसी तरह के वीडियो मजीद जानना चाहते हैं या इस वीडियो के बारे में कुछ भी आप बताना चाहते हैं तो हमें कमेंट जरूर किया करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नीचे जो रेड कलर का आपको एक सब्सक्राइब बटन नजर आ रहा होगा, प्लीज वहां जरूर क्लिक करें। आपके कोई चार्जेस नहीं होते, फ्री में आप जस्ट उसको क्लिक कर देते हैं, लेकिन हमें ये मोटिवेशन मिलती है क्योंकि हमारी एफर्ट्स जगह पे लग रही हैं। आपको तमाम तर चीजें आपके नॉलेज के लिए आप इससे कुछ सीख पा रहे हैं। हमें ये रिक्वेस्ट है आपसे कि हमारी तमाम तर एफर्ट्स के लिए आप ये वीडियो लाइक किया करें। हम जिस तरह आपके साथ ये नॉलेज शेयर कर रहे हैं ताकि आप ग्रो कर सके, तो हमारी रिक्वेस्ट है कि प्लीज अगर ये वीडियो से आप सीख रहे हैं तो वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि लोग भी सीख पाएं। तो आज इस वीडियो को आपने बिल्कुल एंड तक देखना है, कोई एक टेक्निक भी मिस नहीं करनी, क्योंकि एक टेक्निक भी आप मिस करेंगे तो उस टेक्निक के मिस करने पे हो सकता है वही टेक्निक आपके काम आ जाए। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हर एक टेक्निक को डिटेल के साथ मैं डिस्कस करने वाला हूं। ये ऐसी टेक्निक्स हैं, इसके बारे में जितना मैं आपके साथ डिटेल में डिस्कस करूं कम है, लेकिन फिर भी मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली जो टेक्निक है वो है आप अपनी जो प्रोडक्ट है उस पर बिलीव करें, अपनी प्रोडक्ट और सर्विसेज पे। आपके जो सेल्समैन है उनको बताएं कि प्लीज आप अपनी प्रोडक्ट पे जब तक बिलीव नहीं करेंगे वो तमाम तर आपके अंदर जो एहसासात है, आपके अंदर इंथुसियाज्म है, वो ट्रांसफर नहीं हो सकेगा। क्योंकि सेल्स एक ऐसी टेक्निक है, अगर आप पॉजिटिव रहेंगे तो क्लाइंट भी पॉजिटिव होगा, अगर आप नेगेटिव रहेंगे अपनी प्रोडक्ट को लेकर तो नेगेटिव होगा। बिलीव को लेकर बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज परफॉर्म की गई है, माजी में बहुत सारी ऐसी स्टोरीज आपने सुनी होंगी। मैं क्योंकि मेरे पास भी स्टोरीज है, मैं उसको कनेक्ट कर सकता हूं, लेकिन वीडियोस बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी, उसके लिए मैं टू दी पॉइंट आप लोगों से डिस्कस करना चाहूंगा। बिलीफ सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है जो आपको दुनिया की हर चीज अचीव करवा सकता है। तो बिलीव जो है अपनी प्रोडक्ट पे, जो भी आप मार्केट में प्रोडक्ट सेल करने जा रहे हैं, अपनी सर्विसेज कंपनी की सेल करने जा रहे हैं, तो आपको उसके बारे में बिलीव होना चाहिए कि आपकी प्रोडक्ट बहुत ज्यादा ऑथेंटिक है, लोगों के लिए वो सोल्यूशन है उनकी प्रॉब्लम्स का। तो जब तक आपको बिलीव नहीं होगा आप सेल नहीं कर पाएंगे। ये एक ऐसी टेक्निक है, सुनने में तो आपने पहले भी सुना होगा, लेकिन दोस्तों मैं आपको बताऊं कि ये बिलीव की टेक्निक आप एक दफा प्रॉपर 100% बिलीव के साथ आप अपनी प्रोडक्ट लेकर मार्केट में जाएं कि मैं जो प्रोडक्ट सेल करने जा रहा हूं ये प्रॉपर किसी की प्रॉब्लम को रिजॉल्व करेगी, किसी को सोल्यूशन प्रोवाइड करेगी, तो आप 100% श्योर कि आपकी सेल्स बढ़ेगी। सेकंड पे है कि आप दिन में ज्यादातर लोगों से कम्युनिकेट करें। कम्युनिकेट क्या करना है, अपनी प्रोडक्ट और सर्विसेज के एक एवेल्युएटर स्पिच बना लें। आप कोई भी पिच वगैरह आप यूज करते हो तो मैं आपके लिए ऐसी पिच वगैरह डिस्कस करूंगा। अगर आपको पिच वगैरह चाहिए तो प्लीज हमें कमेंट जरूर कीजिएगा। मेरे पास कुछ ऐसी चीजें स्टडी की गई हैं कि जिसकी बिहाफ पे मैंने कुछ पिच वगैरह बनाई है। अगर आप सेल्स में यूज करेंगे तो हम 100% श्योर कि कम वक्त में आप अपना मैसेज को कन्वे कर पाएंगे। अगर आपको चाहिए तो प्लीज कॉमेंट्स करें, हम आपके लिए वो वीडियो भी लेकर आएंगे। तो दोस्तों, आप डेली बेसिस पे ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ ये चीजें वगैरह शेयर करें। थर्ड में आता है आप अपने आप को लकी समझें। ये वो लक नहीं है, ये लक है बेसिकली लेबर अंडर करेक्ट नॉलेज। लेबर अंडर करेक्ट नॉलेज क्या चीज है बेसिकली कि आप जो भी सेल कर रहे हैं, आप जो भी एक्टिविटीज परफॉर्म कर रहे हैं, जो प्रोसेसेस फॉलो कर रहे हैं, हर एक स्टेप हर एक प्रोसेस में नॉलेज को इंक्रीज करें। आप ज्यादातर सीखें। आप जब सीखेंगे, नॉलेज को इंक्रीज करेंगे तो आप ज्यादा ग्रो कर पाएंगे।
دوستوں اس کے بعد نمبر 4 پہ آتا ہے کہ اپنے تمام تر ریکارڈ ہے جو آپ نے سیل کے پروسیسز کا ریکارڈ ہے، یا آپ کے کلائنٹ ہے اگر وہ کہتے ہیں ہمیں 10 دن بعد کال کریں، 20 دن بعد یا مہینے بعد کال کریں، ان کو فالو اپ میں آپ نے رکھنا ہے. آپ جو سیلز کے پروسیسز فالو کر رہے ہیں آپ اس کو ریکارڈ کو پراپر مینٹین کریں. آپ جب ریکارڈ کو مینٹین کریں گے اس سے ہوگا یہ کہ فیوچر میں آپ کو جب جب نیڈس ہوگی آپ کو وہ تمام تر چیزیں آپ واپس حاصل کر پائیں گے. اس کے بعد آگے تھا نمبر 5 پہ ناؤ یور SOS سائنس آف سیلنگ. بیسکلی ہر ایک پروڈکٹ ہر ایک سروسز کی سیلنگ پروسیسز پروسیجرز وغیرہ سیم ہوتے ہیں، لیکن اس کے اندر کچھ سائنس ٹیکنیکس یوز ہوتی ہیں. آپ اپنی جو بھی سیل آپ کی سکسیسفل ہوئی ہے آپ اس میں دیکھیں کہ آپ کی سیل کس وجہ سے سکسیسفل ہوئی ہے. آپ وہ جو ٹیکنیک ہے وہ جو سیلنگ سائنس ہے وہ اس کو سمجھ لیں کہ آپ کی سیل جو کلوز ہو رہی ہے اس میں کیا ڈفر آ رہا ہے، جو کلوز نہیں ہو رہی ہے اس میں کیا ڈفر آ رہا ہے. اس کو سمجھیں، اپنی سیل کی سائنس کو سمجھیں. آپ جب سمجھ جائیں گے گرو کر پائیں گے. اس طرح سے نمبر 6 پہ ہے مینٹین اے کنسسٹنٹ ورک ایتھک. آپ اگر آج آپ نے دو ایسے لیڈز پہ کام کیا ہے، کل آپ 2 لیڈز پہ کام کرتے ہیں، پرسوں آپ 2 لیڈز پہ کام کرتے ہیں، ڈیلی بیسس پہ 2 لیڈز پہ کام کرتے ہیں، ڈیلی 2 فالو اپس کرتے ہیں، ڈیلی 2 میٹنگز کرتے ہیں، تو یہ جو آپ کا فلو ہوگا کام کا آپ نے اس کو مینٹین رکھنا ہے ڈیلی بیس. ایسا نہیں کہ آج سیلز کلوز ہو رہی ہے اور اچھی سیل کلوز ہوئی ہے تو آپ اس سیل کو اس ایتھک کو چھوڑ دیں. آپ نے ایسا نہیں کرنا، آپ نے اس کو مینٹین کرنا ہے، کیونکہ جب پانی بھی ایک پتھر پہ گرتا رہتا ہے تو وہاں پہ بھی سوراخ ہو جاتا ہے. تو اسی طرح سے آپ جب ایک ٹیکنیک کو بار بار ایک سسٹم کو یوٹیلائز کریں گے تو آپ اس سے سیکھ بھی پائیں گے اور آپ زیادہ سیلز کو بھی انکریز کر پائیں گے. نمبر 7 پہ ہے کہ آپ جو بھی آرڈر آپ نے گین کیا ہے اس میں اپنی اسٹرینتھ کو ساتھ رکھیے گا. یعنی کہ ایک مثال کے طور پہ آپ کے اندر کوئی ایسی کوالٹی ہے جو باقیوں میں نہیں ہے. آپ جو بھی سیل کے بارے میں اب آپ نے ایک پروسیس کو فالو کیا، آپ نے پراسپیکٹنگ کی، سسپیکٹنگ کی، اسی طرح سے آپ نے لیڈز پہ کام کیا. جب سیلز آپ کی کنورٹ ہوئی کلوزنگ میں تو کلوزنگ میں کنورٹ کرنے کے لیے آپ اپنی اسٹرینتھ کا ضرور یوز کریں، کیونکہ باقی پروسیس آپ فالو کر کے سیلز کو بالکل کلوز ہو جاتے ہیں، پھر آپ کو اپنی اسٹرینتھ کا پتہ نہیں ہوتا جس کی بنا پہ آپ سیلز کو کھو دیتے ہیں. آپ اپنی اسٹرینتھ کو اس سیلز کی کلوزنگ پہ یوز کریں. تو اس اسٹرینتھ کو پہچانیں. اس اسٹرینتھ کو کیسے پہچانیں گے میں آپ کے ساتھ اس کو بھی ڈیٹیل میں ڈسکس کروں گا. اگر آپ مزید چاہتے ہیں کہ اس کے بارے میں اسٹرینتھ کی کیسے آئیڈینٹیفائی کریں، اس کی ویڈیو آپ چاہتے ہیں تو پلیز ہمیں کامنٹس کریں. آپ کو یہ ویڈیو ہم انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد بنا کے دیں گے تاکہ آپ اس سے بھی سیکھ سکیں اور اس سیلز کی کلوزنگ میں زیادہ سے زیادہ کلوز کر سکیں سیلز کو. نمبر 8 پہ ہے کہ آپ نے سیلز کے تمام تر یہ جتنی بھی 7 ٹیکنیکس ہیں اس کو آپ نے اڈاپٹ کیا. ایک ٹیکنیک بہت پاورفل ٹیکنیک ہے کہ آپ نے اپنے گولز کو ڈیڈ لائن کے ساتھ سیٹ کرنا ہے. کہ آپ نے مثال کے طور پہ اگر آپ کمپنی کے اونر ہیں، یہ ویڈیو سن رہے ہیں، یا آپ سیلز مین ہیں، آپ نے اپنے ٹارگٹس بنانے ہیں کہ آپ نے یہ اچیومنٹ کرنی ہے. اس کے لیے آپ کو یہ ٹارگٹس کو بیسک ٹارگٹ کو اچیو کرنا ہے. آپ پہلے اپنے ایئرلی ٹارگٹ بنائیں، پھر اس کے بعد کوارٹرلی بنائیں، اس کے بعد آپ اس کو منتھ وائز لیں، اس کے بعد ویک وائز، اس کے بعد ڈیلی. جب آپ یہ ٹارگٹ کو اچیو کرتے جائیں گے تو آپ کی موٹیویشن بڑھتی جائے گی اور ٹارگٹ ڈیڈ لائن کے ساتھ ہونے چاہیے. جب آپ ٹارگٹ اچیو کریں گے تو ہم 100% شیور کہ اس ٹیکنیک یہ اتنی پاورفل ٹیکنیک ہے کہ اس سے بڑے لوگوں نے بڑی سکسیس اچیو کی ہے. تو دوستوں اس کے بعد چلتے ہیں نمبر 9 میں یوز ٹیکنالوجی میں فیس بک ہے، ٹویٹر ہے، واٹس ایپ ہے، اسی طرح سے بہت ساری ایسے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں. اسی طرح سے آپ ڈیٹا بیس کو مینٹین کرنے کے لیے CRM سسٹمز ہیں. یہ تمام تر چیزیں کیسے کام کریں گے، آپ نے کیسے اس کو یوٹیلائز کرنا ہے، اس کے لیے میں ویڈیو وغیرہ لے کر آؤں گا. ہم لوگوں نے یہ سیریز وغیرہ شروع کی ہے آپ لوگوں کی ہیلپ کے لیے. تو انشاءاللہ تعالیٰ کوشش ہے کہ اس کو ڈیپلی طور پہ ہر ایک جو ٹیکنیکس ہے اس کو 1 by 1 ڈیٹیل کے ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا جائے. اس کے بعد نمبر 10 پہ آتا ہے لائک واٹ یو ڈو. 2 چیزیں ہیں، یا آپ جو کر رہے ہیں اس کو پسند کر لیں یا آپ کو جو پسند ہے وہ آپ کریں. دونوں میں سے کوئی بھی ایک چیز آپ اڈاپٹ کر لیں، کیونکہ جب آپ کسی چیز کو پسند کر کے دل کے ساتھ کرتے ہیں تو اس کی پروڈکٹیوٹی کے چانسز بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ کو دل سے ایک چیز پسند نہیں ہے، آپ وہ ایکٹیویٹیز پرفارم کر رہے ہیں، آپ کی سیلز نہیں ہو رہی، کہاں پہ فلا آ رہا ہے آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور یہ کچھ ٹیکنیکس میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ سیلز کے پروسیسز کو کیسے آپ آئیڈینٹیفائی کریں گے. یہ تمام تر ٹاپک تھے، 10 ایسے ٹاپکس تھے، ایسی ٹیکنیکس تھی کہ دوستوں اس ٹیکنیکس کو اگر آپ ایک بھی ٹیکنیک کو اڈاپٹ کرتے ہیں تو آپ کی سیلز میں کافی اچھی امپروومنٹ آئے گی. تو ان 10 ٹیکنیکس کے بعد میں آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ سیل پروسیسز پہ بات کروں گا، بزنس آئیڈیاز پہ بات کروں گا، آپ کو بزنس میں کہاں کیا پرابلمز آ سکتے ہیں، یہ کیا پرابلمز آپ فیس کر رہے ہیں. یہ تمام تر جتنی بھی آپ لوگوں کو پرابلمز آئیں گے، یہ تمام تر پرابلم ہم لوگوں نے اسٹڈی کرنے ہیں. ہم لوگوں آپ کے لیے ایسے ویڈیوز لے کر آئیں گے کیونکہ میں نے دیکھا ہے پوری دنیا میں ٹرینرز جو ہیں اویلیبل ہیں جو اپنے تمام تر یوتھ کو
मोटिवेट कर रहे हैं, उनके बिजनेस प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करने के लिए उनके लिए ऐसे सॉल्यूशंस ला रहे हैं। ये जो सॉल्यूशंस हैं ये बहुत एक्सपेंसिव होते हैं। ये जो ट्रेनिंग मैंने आपको आज बताई है ये आपके लिए बिल्कुल फ्री में है, लेकिन आप यकीन करेंगे ये इतनी पावरफुल टेक्निक्स हैं कि अगर आप इसको डिटेल के साथ समझना चाहते हैं तो हमें कमेंट्स करें, हम उसको डिटेल के साथ 1 डिटेल के साथ ले आएंगे। लेकिन ये हर एक टेक्निक काम करती है। आप इस टेक्निक्स को अडॉप्ट करें, अपनी सेल्स में लगाएं और ग्रो करें। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि तमाम तर वीडियो से आपने कुछ ना कुछ सीखा होगा। प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर हमारे चैनल पे नहीं हुई है तो सब्सक्रिप्शन बटन के बेल आइकन है साथ येलो कलर का, उसे जरूर क्लिक किया करें ताकि फ्यूचर की तमाम तर नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे जो हम वीडियोज वगैरह लेकर आए, ताकि आपको कोई भी वीडियो मिस ना कर सके। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप हमारी ये वीडियो दूसरों के साथ भी शेयर करेंगे ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इसको सीख पाएं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें, मुल्क की तरक्की में हमारा साथ दें। अगर आप अपनी मर्जी का कुछ जानना चाहते हैं या हमारी बेहतरी के लिए कोई मशवरा देना चाहते हैं तो अभी कमेंट्स करें।